प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा दूसरा चैप्टर बेतकल्लुफ़ी है। बेतकल्लुफ़ी के मुसन्निफ़ हैं कन्हैया लाल कपूर और ये सबक जो है वो इंशाइया है। हम जानते हैं कि इंशाइये को हम अंग्रेज़ी ज़बान में लाइट ऐसे कहते हैं। इंशाइया कोई मालूमाती मजमून नहीं होता, बल्कि जज्बात और तख़य्युल का इसमें असर होता है। एक मौज की तरंग होती है। एक किसी भी मौजू के को लेकर एक साहिब तर्ज अदीब इंतहाई अच्छे अंदाज में इसको पेश करता है और इसको पढ़ने के बाद इंसान को मुसर्रत का और इत्मीनान का और खुशी का एहसास होता है। बेतकल्लुफ़ी में कन्हैया लाल कपूर ने जब इस सबक की शुरुआत की तो बहुत ही उम्दा तरीके से हमारे बहुत ही उर्दू अदब के मशहूर शायर शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ के एक मिसरे से उन्होंने शुरुआत की है कि ए ज़ौक़ तकल्लुफ़ में है तकलीफ़ सरासर। और फिर उसके बाद उन्होंने अपनी बात रखी कि अगर ज़ौक़ तो ये कह गए कि तकल्लुफ़ में तकलीफ़ है, लेकिन अगर तकल्लुफ़ में तकलीफ़ है तो फिर बेतकल्लुफ़ी में कौन सा सुकून और इत्मीनान है। इसलिए कि वो तकल्लुफ़, वो ज़ाहिरदारी, वो बनावट कि जिसमें इंसान अपने अखलाक को बरकरार रखे, अपने रिलेशन को बरकरार रखे, अपने ताल्लुकात को बरकरार रखे, वो उस बेतकल्लुफ़ी से बहुत हद तक अच्छा है जिसमें एक दोस्त अपने दोस्त से जुदा हो जाए। यहाँ तंज़ो मज़ाक का सहारा लेते हुए कन्हैया लाल कपूर ने अजब जुमला कहा है कि हो सकता है कि अगर हम जहन्नम के दरवाजे पे खड़े हों और जहन्नम का जो दारोगा है वो हमसे ये कहे कि तशरीफ़ ले चलिए और हम ये कहें कि नहीं पहले आप, अगर हम तकल्लुफ़ उसके सामने दिखाएं तो हो सकता है कि वो अब हमारे अखलाक से मरऊब होकर, हमारे अखलाक से मुतासिर होकर हमें जहन्नम के बजाय जन्नत में भिजवा दे। लेकिन उसी मंजर को फिर पलट कर पेश करते हैं और कहते हैं कि हो सकता है कि अगर बेतकल्लुफ़ी हो जन्नत के दारोगा से हमारी, तो वो हमें इस बेतकल्लुफ़ी के ज़ेर असर इतने नहर में गौते दिलवा, हमारे गौते इतने नहर में दिलवा सकता है कि जिससे हमें छठी का दूध याद आ जाए। तो ये छठी का दूध याद आ रहना जो है वो मुहावरा है, यानी इंसान को असलियत मालूम हो जाए अपनी। यहाँ इस बात को बताया है कि तकल्लुफ़ में इंसान को कुछ खर्च नहीं करना पड़ता है, लेकिन उसकी ज़ाहिरदारी, उसकी बनावट ये कायम रहती है। और फिर एक मिसाल उन्होंने दी है कि समझिए कोई साहब आए और वो आपके ऐसे दोस्तों में से हैं जो तकल्लुफ़ से भरपूर हैं, तो उनसे पूछा कि क्या आप चाय पियेंगे? तो उन्होंने कहा नहीं जी साहब अभी मैंने पी है। फिर कहा कि क्या आप सोडा पियेंगे? तो उन्होंने कहा नहीं साहब, क्यों आप जो है ज़हमत करते हैं। फिर ये सवाल किया कि अच्छा शरबत पीजिएगा? कहने आप फिर देखिए तकल्लुफ़ पे उतर आए। का ठंडा पानी पी लीजिए? कहने अगर आप इसरार करते हैं तो लाइए। लेकिन एक बेतकल्लुफ़ इंसान अगर वहाँ पर मौजूद है और उससे पूछा कि साहब क्या आप चाय पियेंगे? तो उन्होंने कहा यार पियेंगे, लेकिन उससे पहले खाना खाएंगे। या पूछा गया खाना खाएंगे? तो उन्होंने कहा खाना खाएंगे, लेकिन उससे पहले जो है चाय पियेंगे। तो उन्होंने कहा कि चाय मंगवाऊं? तो कहा कि पहले सिगरेट मंगवाइए। कहा कि अच्छा ये बताइए चाय के साथ क्या खाएंगे? तो उन्होंने कहा अरे यार क्या बात करते हो, पाव भर गाजर का हलवा, 2 ऑमलेट, 4 टोस्ट, 6 समोसे और 10-12 क्रीम रोल भी मिल जाए और एक आध केक हो जाए तो सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ज़रा जल्दी कीजिएगा। तो ये कैफियत होती। तो एक अजब जुमला आपने इरशाद किया है कन्हैया लाल कपूर। यहाँ कहते हैं कि बेतकल्लुफ़ी में यूं तो बहुत सारी कबाहतें, बहुत सारी परेशानियां हैं, लेकिन सबसे बड़ी परेशानी है कि इसकी वजह से हमको कभी कभी सख्त खिफ़त, सख्त शर्मिंदगी उठानी पड़ती है।
اور اس کو اس بات کو انہوں نے بتایا ہے کہ اگر چند معزز دوست کے درمیان ہم کھڑے ہیں، عالمانہ اشخاص کے درمیان ہم کھڑے ہیں اور کوئی بڑے یعنی سنجیدہ موضوع پہ ہم گفتگو کر رہے ہیں اور اس وقت کوئی ایسا آدمی آ جائے کہ جو مخل ہو جائے اور اس میں جو ہے رکاوٹ ڈال دے تو ہم کو اس کا احساس ہوتا رہتا ہے۔ ہمارے کنہیا لال کپور صاحب نے ایک بہت اچھی بات پیش کی ہے اور وہ کی ہے کہ کبھی ایسے دو بے تکلف افراد کے درمیان انسان پھنس جاتا ہے کہ جب وہ ایک دوسرے کو مغلظات بک رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں یا ایسے جملے جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ جن کو سننے کی تاب ہمارے درمیان نہیں ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، تو اس وقت انسان جو ہے پھنس جاتا ہے، نہ پائے رفتن نہ جائے ماندن، یعنی نہ چھپنے کی کوئی جگہ ہے اور نہ بھاگنے کے لیے پیر ہیں۔ یہ فارسی کے ایک مثل یہاں پر پیش کی ہے کنہیا لال کپور نے۔ اور پھر اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ جو ناولز ہوتے ہیں ان کے اندر بھی ایسے کیریکٹر تھے، ایسے کردار تھے کہ جس کردار کے ذریعے بتایا جاتا ہے کہ جو بے تکلف افراد ہیں۔ تو انہوں نے ایک مشہور انگریزی ناول کے جو ناول نگار تھے تھیکرے، ان کا تذکرہ کیا ہے کہ ان کے دوست جو تھے وہ آتے تھے اور ان کا کیریکٹر ایک پریزنٹ کیا کہ ایک کردار ایسا بھی تھا جو آتا تھا اور یہ کہتا تھا کہ صاحب جب رخصت ہوتا تھا اور رخصت ہوتے وقت کہتا تھا بھائی ہم کو اپنی ایک شرٹ دے دیجیے۔ پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ایک دوست ایسے ہیں جو آتے ہیں اور صرف یعنی ایسے وقت رہتے جب ہم وہاں موجود نہیں ہوں ہمارے گھر پر، اور آ کے ہمارے نوکر سے کہتے ہیں کہ یہ چیزیں دے دیجئے، ٹائی دے دیجئے، کوٹ دے دیجئے، پتلون دے دیجئے، ہم واپس کر دیں گے۔ یا کبھی آتے ہیں اور یہ جملہ کہتے ہیں کہ لائیے 5 روپے نکالیے تاکہ ہم ڈرائیور کو دے کے، یعنی جو کرایہ جو ہے آٹو کا وہ بھی جو ہے مصنف سے۔ اور پھر ایک انہوں نے اپنا ایک اور مثال پیش کی کہ ایک دوست ایسے بھی ہیں جو بار بار گلے لگتے ہیں، بار بار مصافحہ کرتے ہیں اور ایسا کرتے ہیں کہ جو راہگیر رہتے ہیں، راستہ چلنے والے رہتے ہیں، وہ تعجب کرتے ہیں۔ پھر ایک جملہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ دوست ایسے ہوتے ہیں کہ ایسے بے تکلف افراد کو انسان وبال جان، مصیبت زندگی کی سمجھتے ہوئے بھی اس کو نہیں کہہ سکتا، کیونکہ کبھی وہ قینچی لے کے آپ کے مونچھوں کا صفایا کر سکتے ہیں اور کبھی جو ہے آپ کرا رہے ہوں۔ تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں بمبئی میں جا رہا تھا اور ایک گڈھے میں میرا پاؤں پڑ گیا، تو جو پیچھے میرے دوست تھے انہوں نے مسکرایا کہا کہ دیکھو رات میں جو ہے وہ اتنا نہیں پینا چاہیے کہ انسان جو ہے وہ لڑکھڑا جائے، اور جتنے بھی افراد تھے وہ سن کو ہنس دیے۔ تو ایسے ایک بے تکلف دوست کا پالا جو ہے میرا پالا ان سے بھی پڑ چکا ہے۔ اور بعض دفعے تو ایسے بھی بات بیان کی کہ کچھ بے تکلفی اس طرح ہو جاتی ہے جیسے یہ ٹکٹ لے کے جا رہے تھے کہیں اور پھر اس کے بعد ان سے پوچھا کہ آپ جو ہے کہاں جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں جو ہوں میں دہلی جا رہا ہوں۔ تو انہوں نے کہا دہلی کیوں جا رہا ہوں، چلو باٹا نگر چلیں۔ انہوں نے کہا نہیں میں باٹا نگر نہیں جانا چاہتا ہوں۔ پھر وہ بڑی دیر تک بات کرتے رہے، پھر کہا لاؤ ٹکٹ دکھا، اور اسی کے ساتھ انہوں نے ٹکٹ جو تھا پھاڑ کے پھینک دیا اور کلی سے کہا کہ جیسے ہی سامان اٹھا لیجیے چلیے، ہم یہ دہلی جانے انہوں نے کینسل کر دیا اور اب یہ جو ہے میرے ساتھ باٹا نگر جا رہے ہیں۔ تو اس طرح سے، اور پھر اس کے بعد انہی صاحب کی خصوصیت بتائی کہ ایک دن میں غروب آفتاب کا منظر دیکھ رہا تھا، پیچھے سے آ کے انہوں نے دھکا دے دیا اور کہا واہ صاحب مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ جو ہیں وہ خوب چھلانگ لگائی آپ نے۔ اور جب میں تیر کے واپس آیا تو کہا میں نہیں جانتا تھا کہ آپ جو ہیں اتنا زیادہ اچھا جو ہے تیرتے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد جملہ کہا ہے کہ تکلف کے لیے آپ اصل میں دیکھیے جو کتاب میں لیسن کا جو ٹارگٹ ہے اس ٹارگٹ کے مطابق کیا ہے کہ ضرورت سے زیادہ تکلف اور ضرورت سے زیادہ بے تکلفی دونوں اپنی جگہ پہ پریشانی کا باعث ہیں، لیکن یہاں پر جو مصنف ہے اس نے باقاعدہ دفاع کیا ہے، اس نے ڈیفینڈ کیا ہے تکلف کو۔ یہ کہا ہے کہ آپ تکلف کے خلاف کچھ بھی کہہ لیں لیکن آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ تکلف نفاست ہے، ایک ڈیلیکیٹ چیز ہے، ایک بہت ہی لطیف چیز ہے، ایک بہت ہی اچھی چیز ہے، اور جو بے تکلفی ہے وہ بہت ہی کثیف ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ اگر بے تکلفی پہلے ہم ہیں اور جہنم میں جائیں آپ، اس بات کو انہوں نے بتایا ہے۔ تو یہ جو پھر اس کے بعد آخر میں انہوں نے جب ختم کیا تو کنکلوژن کے وقت بھی یہ جملہ ارشاد کیا کہ تکلف میں تکلیف سراسر ہے کہ استاد ذوق کے فرما سکتے ہیں لیکن
शायद मैं ये कहना चाहता हूँ कि उनको अपने बेतकल्लुफ अफराद से पाला नहीं पड़ा था, उनका साथ नहीं हुआ था, नहीं तो वो भी इस तरह का जुमला नहीं अदा करते। हमारे लिए भी इस बात को समझने की बात है कि हम किसको अपना दोस्त बना रहे हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने इसीलिए बड़ा अच्छा जुमला इरशाद किया है दोस्ती के बारे में। कहा है कि देखो, दोस्तों से दोस्ती रखो मगर एक हद तक। हो सकता है कि आगे चल के वो तुम्हारे दुश्मन बन जाए, और दुश्मनों से दुश्मनी करो एक हद तक। हो सकता है कि आगे चल के वो तुम्हारे दोस्त बन जाए। तो इंसान को अपनी हदों को नहीं जो है पार करना चाहिए, अपनी हद में रहना चाहिए, चाहे दोस्त भी हो। अगर इंसान अपने तमाम अफराद के साथ इस तरह ज़िंदगी गुजारता है कि उसकी ज़िंदगी में हंसी मजाक भी हो, लेकिन याद रखिएगा कि हर चीज़ अपनी हद में बहुत अच्छी होती है। इस लेसन को आज हम यहीं ख़त्म करते हैं। एक नए लेसन के साथ अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक सलमान हुसैनी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।